अस्सलामुअलैकुम। तो फ़या अली अलैहिस्सलाम मदद। मैं हूँ अदील अब्बास करबलाई और आप इस वक्त देख रहे हैं करबला मोहल्ला के मनाज़िर। ये सामने मौला अब्बास अलैहिस्सलाम का हरम है। अभी थोड़ी देर में ही इंशाअल्लाह अज़ान फ़जर होने वाली है, फिर आपको अज़ान फ़जर भी सुनवाता हूँ इंशाअल्लाह। तो मोमिनीन व मोमिनात, ये देखें अभी अज़ान फ़जर का वक्त हो चुका है। अभी आप ये ख़ूबसूरत अज़ान सुने और बैनुल हरमैन के ये ख़ूबसूरत मनाज़िर भी देखें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फ़रज आले मुहम्मद। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अलिज़्ज़तुल्लाह अलिज़्ज़त, अल्लाहु अकबर कबीरन वल्हम्दुलिल्लाहि कसीर। أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدا رسول सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फ़रजा। أشهد أن محمدا رسول सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फ़रज आले। أشهد أن عليا ولي सलावतुल्लाह व सलामु अलैहि। أشهد أن عليا أمير المؤمنين وأبناء المعصومين حجج सलावतुल्लाह व सलामु अलैहि। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फ़रजा। حي على الصلاة حي على حي على حي على حي على خير العالم حي على خير العالم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
وتجريدا وعينا حتى تنزله أرضينا طوعا وتمتعنا فيها طويلا وهب لنا رأفته ورحمته ودعاء وخيرا ورضا برحمتك يا أرحم الراحمين الفاتحة مع الصلاة. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد۔ تو دوستوں ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ باقی مومنین مومنات بھی یہ اذان خوبصورت اذان سن سکیں جو بین الحرمین کربلا معلیٰ سے میں نے آپ کے لیے ویڈیو ریکارڈ کی ہے۔ تو اسی کے ساتھ اپنے میزبان اپنے خادم کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔